अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, माय यूट्यूब फैमिली माय प्राउड उर्दू ग्रेट स्टोरीज में खुश आमदीद। अगर आप चैनल पर आ ही गए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। रजाई राइटर सिदरा शेख, किस नंबर 31 और 32 सेकंड लास्ट। वो नहीं आई ना, मैंने तुम्हें शादी करने से पहले ही रुका था नजीब बेटा। तुमने एक ना सुनी, देखो क्या हो गया। एक बीवी के लिए तुमने अपने इतने साल के रिश्ते को दांव पर लगा दी, अब भुगतो। दादाजी किसने कहा मैं भुगतूंगा? निस्वा ने गलती की, वो भुगते और शायद भुगत भी रही होगी। मैं खुश हूँ, कम से कम मेरे पास चाहने वाली बीवी है। उसके पास कौन है? मिट्टी डालकर वो पीछे हो गया था। नजीब अफंदी की आंखों में आंसू का एक कतरा नहीं था, मगर उसी के सामने जहीर उस कब्र के पास बैठकर जहरों का तार रो रहा था। भाभी वहाँ हैं और मनान वो कैसा है? वो कैसा होगा? अपनी माँ की तरह नाकाम, जैसे वो शादी निभा न सकी मोम। माँ ठीक ही कह रही फिजा। आज नजीब ने नाहिद की साइड से और चाय का सिप भरा था। भाई मनान आपका बेटा है, शो सम रेस्पेक्ट। मैंने कौन सी उसकी बेइज्जती कर दी? उसने इन सालों में कौन सी दुनिया फतह कर ली? मैं जानता हूँ जैसे निस्वा एक बंद डब्बे में इतने साल छुप कर बैठ रही, वैसे वो भी होगा किसी चीप सी जगह पर मुलाजिम। नजीब की बात ने और शह दे दी थी सबको। हमारे माहिर को देख लो, नजीब की छुई है। बाप बेटे साथ जाते तो लोग रोक रोक कर देखते। मुझे तो शक है मनान में एक क्वालिटी भी होगी नजीब वाले। माहिर मेरे बच्चे उठो। जहीर की धड़ती मारते आवाज़ नजीब को माजी से बाहर ले आती। देख जहीर, अल्लाह का इंसाफ, तूने मुझसे मेरे बीवी बच्चों को दूर कर दिया। मेरे बेटे के लिए मेरे दिल में नफरत पैदा की। आज तू खुद देख किस मकाम पर आ पहुंचा। जानता है तेरे बेटे ने जाने से पहले मुझे क्या कहा था? नजीब उसके लेवल पर बैठ गए थे। जहीर का गिरेबान पकड़कर जैसे ही झंझोड़ा, उसने आंखें उठाकर उसे देखा था। तेरे बेटे ने कहा था वो तुझसे नफरत करता है और वो कभी तेरे नाम को अपने नाम से जोड़ना नहीं चाहेगा। वो मरता मर जाए। वो मुझे वो जगह वो दे चुका था जो तेरी थी। अब मुखाफात अमल पर यकीन आया। हकारा से उसका गिरेबान छूटकर वो उठ गया था। तेरे अपने खून ने कौन सा तुझे अपना लिया? तेरा बेटा भी ऐसे ही नफरत करता है नजीब, और ये जो खाली देख रहा है कुछ दिनों में इसमें तेरा बेटा मनान। नजीब वापस पलटा था और उसे इतने मुक्के और थप्पड़ मारे थे। तेरी ख्वाहिश तेरी ही रह जाएगी। तू देख, मैं ढाल बनकर अपनी आखिरी सांस तक अपने बीवी बच्चों की हिफाजत करूंगा। वो मारता जा रहा था और जहीर बर्दाश्त करता रहा। नजीब जैसे ही वहाँ से गया, जहीर ने मोबाइल से हुजैफा को कॉल मिला रही थी। अब तुम्हारा लिहाज भी नहीं करूँगा हुजैफा, मैं अब उन लोगों को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। माहिर, मैं सबसे बदला लूँगा, उन्हें भी ज़िंदा रहने का कोई हक नहीं है। माँ कुछ तो खा लें, आपने दवाई भी खानी है। हो रहा बेटा मुझे बार बार तंग मत करो, कहा ना नहीं खाना कुछ, चली जाओ। हो रहा खामोशी से जानने लगी। जब निस्वा ने उसे आवाज़, बेटा अपने डैड के नंबर पर कॉल करो, पता करो कहाँ पर है और प्लीज़ वजह मत पूछना, बस जो कहा वो करो। अगर आपको इतनी परवाह है उनकी तो आप खुद फ़ोन कीजिए उन्हें मॉम प्लीज़। हो रहा भी चली गई थी, पर जाने से पहले साइड टेबल से मोबाइल उठाकर निस्वा के बेड के पास रख दी थी। आंखें बंद कर थी उसने। दादी के साथ हुई उसकी बातें निस्वा को बार बार तंग कर रही थी। आज मेरे नजीब का वो आखिरी सहारा भी छिन गया जिस पर वो घरूर करता था। निस्वा बेटा अब तो उसे मुआफ़ कर दो, मेरा बच्चा मर जाएगा। दादी ये जो नजीब की खुशी गमी के लिए नहीं है, आप हाथ मत जुड़े। नजीब का गुनाह इतना बड़ा था निस्वा कि एक बीवी उसे मुआफ़ नहीं कर सकती। आप दूसरी बीवियाँ न इसलिए पहली होती तो मालूम होता शादीशुदा होते हुए किसी दूसरी औरत से अफेयर चलाना गुनाह है या गलती। अपनी बात याद आते ही वो बैठ गई थी बेड पर। नजीब अपने मोबाइल पर नंबर डायल करके कान पर मोबाइल जैसे ही लगाया, कुछ बेल जाने के बाद फ़ोन उठाया था निस्वा। उस शख्स की बिखरी हुई आवाज़ ने निस्वा की आंखें भी नम कर दी थी। कहाँ हैं आप? नजीब ने जवाब नहीं दिया था, पर बरसती बारिश की आवाज़ ने निस्वा को उसके सवाल का जवाब दे दिया था। वो शाल लपेटे कमरे से और फिर घर से बाहर निकल गई थी। उसके तेज कदम तेज़ बारिश में रुके थे और एकदम से गार्ड सर पर छतरी लेकर खड़े थे। कुछ कदम और चलने पर उसकी नज़र उस बेंच पर पड़ी थी जहाँ वो शख्स बैठा हुआ नजर आया था। उसमें तुम लोग वापस जाओ। छतरी को पीछे झटाकर वो पैदल चलना शुरू हो गई थी। सड़क के उस जाने वो चंद कदम सदियों जैसे थे निस्वा के लिए। नजीब, निस्वा देख नजीब अफंदी, कभी गरूर से भरा बदन आज शिकस्त खाए वजूद में कैसे बदल गया। वो मुकम्मल भीग चुके थे। उस बेंच पर बैठे भीग तो वो भीग गई थी। जब पास आकर बैठे निस्वा, मैं हमें खुश करता रहा, अपने आप पर गरूर करता रहा। मेरे सामने मेरा गरूर अल्लाह ने खाक में मिला दिया। जो नेमत बीवी की सूरत मुझे मिली वो मैंने ठुकरा दी। आपको ठुकरा दिया निस्वा। आज खाली हाथ हूँ। जो अपना खून था उसे अपनाया था और जो नहीं था उसे सीने से लगाए रखा। ये जानकर भी
وہ میرا خون نہیں نسوہ، مجھے اس کے جانے پر بہت درد ہو رہا ہے۔ میں نسوہ نے نجیب کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا تھا، پر وہ کسی بچے کی طرح نسوہ کے گلے لاگ گئے تھے۔ ماہر آپ کا خون نہیں تھا، پھر بھی آپ نے دنیا کو نہیں بتایا، یہ آپ کی اچھائی ہے نجیب۔ تو میں اتنا اچھا اپنے بیٹے کے ساتھ کیوں نہیں رہا نسوہ؟ کیا گناہ ہو گیا نسوہ؟ ہونکوں کی لڑی باندھ گئی تھی۔ جب آنسو سے تر چہرے کو اوپر کیا انہوں نے اپنے بیوی کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ نسوہ آج میں خالی ہاتھ ہوں، کچھ نہیں آیا۔ پہلی بیوی کو میں نے اس لیے زندگی سے دور کر دیا کہ مجھے دوسری بیوی چاہیے تھی۔ اپنی اولاد کا خوشیوں کا دشمن سمجھتا رہا، جبکہ ہمارے بچے نے ہمارے رشتے کو اور مضبوط کر دیا تھا۔ آپ کی محبتوں کو، چاہتوں کی ناشکری کرتا رہا، سوچتا رہا بیوی ہے، دوسری عورت برداشت کر لے گی، پر یہ احساس نہیں ہوا کہ اس رشتے میں تیسرا شخص برداشت نہیں ہوتا، چاہے مرد ہو یا عورت۔ نسبت میں آپ سے قربانی مانگتا رہا، میں نے کیوں کچھ قربان نہیں کیا؟ میں تو محبت کرتا تھا نا، کیوں سمجھ نہیں پایا کہ میری بیوی اگر میرے پاس نہیں آتی تو کوئی وہ وجہ ہوگی نا۔ نسبت کینسر جیسی بیماری سے آپ لڑتی اور میں۔ نسبت کے ماتھے پر ہونٹ رکھے وہ چپ ہو گئے تھے، پر ان کی سسکیاں نہیں برستی۔ بارش اور تیز ہوئی تھی۔ نسبت اگر یہ نجیب افندی کا انجام تھا تو اگر یہ میرا انجام تھا تو میں اپنے ماضی میں سب بدلنا چاہتا ہوں۔ ایک مرد کا ایک غلط فیصلہ کیسے خاندان برباد کر دیتا ہے، یہ کوئی مجھ سے پوچھے۔ وہ دوسری بیوی جس کے لیے میں آپ کو داؤ پر لگائے وہ کبھی بیوی نہ بن پائے نسبت، کبھی آپ نہیں بن پائی۔ اور میرا بیٹا منان آج وہ جس حال میں ہے وہ میں ذمہ دار ہوں۔ میرا منان چھوٹا سا میری ایک توجہ کے لیے کیسے گھومتا تھا میرے اسٹڈی روم کے باہر، آج نفرتیں کرتا پھر رہا ہے۔ نسبت میں نے نہ ہو کر بھی اپنے بیٹے کی زندگی میں زہر گھول دیا۔ نسبت کی گود میں سر رکھے وہ زاروں قطار رونا شروع ہو گئے تھے۔ نسبت مجھے کبھی معاف نہ کرنا آپ، کبھی نہیں، یہ میری سزا ہے۔ میرے جیسے مردوں کو یہی سزا ملنی چاہیے جو بیوی کی محبت کو گرانٹڈ لے لیتے ہیں، جو ایک نئی عورت کے پورے گھر کو داؤ پر لگا دیتے ہیں۔ یہی سزا ہونی چاہیے۔ مجھے تنہائی ملے، یہ رسوائی ملے، مجھے معافی نہ ملے۔ میں نے آپ کو معاف کر دیا نجیب کے چہرے کو اٹھایا نسبت نے اپنے بہت پاس کا لیا تھا۔ نجیب آپ کی بیوی نے اپنے ہر جائے کو معاف کر دیا ہے۔ میں خود آپ کو تنہائی دوں تو دوں، پر دنیا کے درمیان آپ کو تنہا دیکھو گی مر جاؤں گی۔ میں سزا دوں تو دوں، پر میں ہمارے بیٹے کو حق نہیں دیتی آپ کو سزا دینے کا۔ میں نجیب افندی آپ سے نفرت کروں تو کروں، پر کسی کو حق نہیں دوں گی، کبھی نہیں۔ نجیب کے ماتھے پر بوسہ دے کر اس نے نجیب کے سینے پر سر رکھ دیا جو پتھر بن چکا تھا۔ نسبت آپ کس میں نجیب افندی، اس لمحے کے بعد میں ماضی کی ایک بات نہیں سننا چاہتی۔ آپ میرے ہر جائے تھے، آپ کی سزا جزا پر میرا حق ہے۔ آپ ٹوٹے نہیں، بکھرے نہیں، میں ہوں آپ کو تھامنے کے لیے۔ اتنا سب ہونے کے بعد بھی نسبت آنکھوں سے اور آنسو آ گئے تھے۔ اتنا سب ہونے کے بعد بھی نجیب افندی نے باقی کا فاصلہ بھی ختم کرنا چاہتا جب تیز بارش کے ساتھ زور کی بجلی چمکی تھی۔ نسبت ڈر گئی تھی اور نجیب بے ساختہ ہنس دیا تھا اور پھر ہنستے ہوئے افسردہ بھی ہو گیا تھا۔ نسبت ماہر یہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا، وہ بدل رہا تھا۔ اس عورت نے اس بچے کے دماغ کو پوری طرح منفی کر دیا تھا۔ ہمیشہ کے ساتھ اس نے جو بھی کیا وہ منان کا ہاتھ نہیں نسبت، منان کا ہاتھ نہیں ہے اس میں، وہ ایسا نہیں کر سکتا، میں جانتا ہوں۔ نسبت اس کی آنکھوں میں منان کے لیے یقین دے کر خاموش رہ گئی تھی۔ اللہ کرے منان کا ہاتھ نہ ہو نجیب، ورنہ میں اپنے بیٹے کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گی۔ نسبت وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتا، پلیز چلے اندر، بیمار پڑ جائیں گے۔ نجیب کی بات کو درگزر کر دیا تھا اس نے، اس کے دل میں شک کا بیج پہلے ہی بو دیا تھا منان کی باتوں نے۔ نجیب جیسے ہی اٹھے تھے اپنا ہاتھ نسبت کے سامنے رکھا تھا، جسے تھامے وہ بھی اٹھ گئی تھی ایک نئی شروعات کے لیے۔ انہیں کیا معلوم تھا میاں بیوی کے امتحان چاہے ختم ہو گئے مگر ماں باپ کے امتحان شروع ہوئے تھے ابھی۔ میں اسے یہاں سے گھر شفٹ کرنا چاہتا ہوں، اور جو گھر میں آپ کی وائف ہے ان کا کیا؟ منان چلتے چلتے رکا تھا۔ ایکسکیوز می، تم کون ہو مجھ سے سوال جواب کرنے والے؟ وہ میری بیوی ہے، وہ میرے گھر میں رہے، یہ میری مرضی ہے، تمہاری نہیں۔ سر میں جانتا ہوں ایک ملازم سے زیادہ میری حیثیت کچھ نہیں، مگر آپ کا پرسنل اسسٹنٹ ہونے کی بنا پر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ مسٹر ماہر کی ڈیتھ کے بعد سب بہت تکلیف میں ہیں، آپ کی وائف پریگننٹ بھی ہے، انہیں گھر سے نکالنے پر۔ شہریار کس نے کہا میں اسے نکال رہا ہوں؟ میں تو اسے اس کے ماموں نجیب افندی کے گھر بھیج رہا ہوں تاکہ ان کی عقل بھی ٹھکانے لگے۔ وہ جیسے ہی اسپتال کے اس اسپیشل روم میں گئے جہاں منشا ایڈمٹ ہے، منان نے شہریار کو باہر رکنے کا اشارہ کیا اور خود اندر چلا گیا تھا۔ اندر موجود ڈاکٹر سے بات کرنے کے بعد وہ ڈاکومنٹس لے کر باہر آیا تھا۔ اب میری بات دھیان سے سنو، منشا کے آنے سے پہلے اس گھر سے لیزا کا نام و نشان مٹ جائے۔ ابھی ملازموں کو ہائر کرو، گرینڈ گیسٹ روم تیار کرو، ماں اور ہورب سے بھی کہہ دینا میں شام تک منشا کو ڈسچارج کروا کر گھر لے آؤں گا۔ شہریار بہت کچھ کہنا چاہتا تھا جب منان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے ڈسمس کر دیا، اور جب وہ خود اندر جانے لگا تو شہریار نے وہ ایک ہی سوال کیا، منشا کو کس رشتے سے گھر لے کر جانا چاہتے ہیں؟
جب اس نے رشتہ بنانا چاہا تو آپ نے ٹھکرا دیا، اور اب اس کی بے ہوشی میں اسے اپنے ساتھ لے جانے والے آپ کیا کریں گے؟ شادی کریں گے؟ پر کیسے؟ وہ رشتے میں آپ کی بیوی کی بہن بھی لگتی ہے، اور ابھی اس کی عدت شروع ہوگی۔ میرے خیال سے اس زندگی میں اتنے گناہ بہت ہیں۔ منان سر شہریار اسے شاک کر کے وہاں سے چلا گیا تھا۔ بسٹرڈ حسیب حسیب، شہریار کو ابھی نوکری سے نکالو اور نئے اسسٹنٹ کا انتظام کرو۔ اس نے فوراً سے فون ملا لیا تھا۔ یہ عورت پر تمہارے روم میں کیا کر رہی ہے ظہیر؟ امی جان تو اور کہاں جائے گی؟ وہ کہاں جانا چاہیے اسے؟ اپنے شوہر کے جائے، اپنے گھر جائے، یہاں کیا کر رہی ہے وہ؟ ایک کام ڈھنگ کا نہ کر سکے، اب ڈرامے کر رہی ہے۔ ان کی آواز اور اونچی ہوئی تھی۔ ظہیر نے ملازم کو لیونگ روم سے باہر جانے کا کہہ دیا تھا۔ امی آپ اب اس وقت یہ باتیں کر رہی ہیں؟ میرے جوان بیٹے کی قبر کی مٹی بھی سوکھی نہیں ہوگی، اور آپ پھر سے جوان بیٹا؟ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے وہ تو نجیب افندی کا بیٹا نہیں، اور دنیا والوں کے سامنے بھی تم کون ہو، وہ کون ہے، تمہارا کیا ثبوت ہے؟ یہ پلان تھا، اتنا گھٹیا گرا ہوا، لعنت ہے۔ وہ اٹھ گئی تھی۔ ظہیر خاموش بیٹھا دیکھتا رہ گیا تھا اپنی والدہ کو۔ میرا بیٹا آپ کے اس بدلے کی بھینٹ چڑھا ہے، اور اب کوئی پیٹھ پیچھے وار نہیں ہوگا۔ میں اب سامنے سے برباد کروں گا منان کو، اس کے خاندان کو۔ آپ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے بھائی۔ وہ جو ایک جگہ خاموش بیٹھا ہوا تھا بالآخر بول ہی پڑا، بس حذیفہ بس، ایک لفظ نہیں، ورنہ وہ دونوں بھائی جیسے ہی آمنے سامنے ہوئے بلقیس بیگم دیکھتی رہ گئی تھی۔ ورنہ کیا، آپ اپنا بیٹا اپنے کرتوتوں کی وجہ سے گیا۔ منان کی کیا غلطی ہے؟ شرابی کہیں کا، کہیں پی کر حذیفہ کو ایک ہی تھپڑ مارا تھا ظہیر نے، جس پر حذیفہ نے گریبان پکڑ لیا تھا۔ جس منان کی طرف داری تم کر رہے حذیفہ، وہ کوئی دودھ کا دھلا ہوا نہیں۔ پچھاڑ کر رکھ دیا اس نے ہم سب کو۔ نجیب افندی کے بزنس کو کہاں سے کہاں لے آئے، اس گھر میں کیسے داخل ہوا، نجیب کی بھانجی سے محبت اور پھر شادی کر لی، منیشا کو تکلیف پہنچایا، نجیب کو ڈائریکٹ کیا، میسج دیا اس نے۔ ابھی بھی تم کہتے ہو منان کو کچھ نہ کہو، میں تو اسے جان سے مار دوں گا اپنے گریبان سے۔ حذیفہ کے ہاتھ جھٹک دیے تھے ظہیر نے۔ آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے، بس کر جو ظہیر، حذیفہ بس کرو۔ مگر دیکھتے ہی دیکھتے وہ دونوں بھائی ایک دوسرے کو مارنا شروع ہوئے تھے کہ وہ خاتون حیرانگی سے دیکھتی رہ گئی تھی۔ آج اتنے سال کے بعد جب ہم اپنی منزل کے اتنا قریب ہیں تو تم دونوں ایک دوسرے کی جان کے در پہ ہو۔ حذیفہ مت بولو، نسوہ نے کیا کیا تمہارے ساتھ؟ میں کچھ نہیں بولا، میں دوں گا سزا اسے، مگر ایک بار اسے میرا ہونے تو دیں۔ میں ہار تسلیم نہیں کر سکتا ہوں، میں اس بار کوئی رسک نہیں لوں گا۔ وہ تیز قدموں سے نکل گیا تھا گھر سے۔ یہ لیجیے جلدی سے کپڑے چینج کریں، میں گرما گرم سوپ لے کر آئیں۔ وہ دونوں جیسے ہی گھر میں داخل ہو رہا، اپنے دونوں کے ہاتھ میں ایک ایک ٹاول تھما دی تھا، اور بنا کچھ سوال پوچھے واپس کچن میں چلی گئی تھی۔ نسوہ اوپر سیدھا جا کر لیفٹ روم، گیسٹ روم میرا بیڈ روم ہے۔ نجیب نے شرمندگی سے سر جھکا لی تھی۔ نجیب ایک پل کو لگا، آپ پھر سے وقت مانگیں گی؟ نسوہ میں نسوہ نے جیسے ہی نجیب کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا تھا، نجیب نے اس کے ویسٹ پر ہاتھ رکھا، باقی کا فاصلہ بھی ختم کر لیا تھا، اسے اپنے اتنا قریب کر لیا تھا۔ آپ دونوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے، ایک جوان بیٹی، بے شک میں ڈاکٹر ہوں، مگر گھر سے باہر، گھر میں مجھے معصوم اور جہلی سمجھا جائے اور جلدی سمجھا جائے، میرے سامنے ایسے سینسر والے سین نہ کیے جائیں۔ نسوہ نجیب کو اوپر بھیجتی، اور اب کی ٹیزنگ سن کر خود اوپر کی جانب بھاگ گئی تھی۔ موم آہستہ سے گر جائیں گی، اب کے ڈیڈ کی محبت میں نہیں، سیڑھیوں سے۔ میں آپ بھی جائیں، میں روم میں کھانا لاتی ہوں۔ بیٹا میں ابھی نہیں، آپ موم کو خوش رکھیں، ہم سب بھی خوش رہیں گے، اور زندگی پڑھیے اب تو ان باتوں کے لیے، گلے شکووں کے لیے۔ غورب کے ماتھے پر ہاتھ رکھتے وہ آگے جھکے تھے، اس کے سر پر بوسہ دینے کے بعد وہ اوپر چلے گئے تھے۔ ابھی بہت لمبا سفر پڑا ہے بابا۔ موم وہ وحد نہیں تھی جن کا دل توڑا، منان بھائی بھی ہیں جن کو اپنانا ہے آپ نے پھر سے۔ کچھ ماہ بعد تم کس کردار کی لڑکی نکلی منیشا؟ میرا بھائی تم پر جان دیتا تھا اور آخرکار مر گیا، مار ڈالا تم نے، تمہارے یار نے۔ بس بکواس بند کرو اپنی۔ گارڈ سیکورٹی منان نے منیشا کو اپنے پیچھے کر لی تھا، اور خود فضا کے سامنے کھڑا ہوا تو بجائے ڈرنے کے اس کی آواز اور تیز ہو گئی تھی۔ تم جانتے بھی ہو تمہارے بھائی نے کیا کیا میرے ساتھ، وہ جانور تھا، وہ ایک ڈھونگ کر تھا، ماہر ایک جھوٹ تھا، ایک فراڈ تھا۔ منیشا بیٹا، نسوہ نے جلدی سے منیشا کو سہارا دیتے ہوئے صوفہ پر بٹھایا تھا۔ سب میں اگر کوئی چپ تھا وہ نجیب افندی۔ جھوٹ، میرے بھائی کا سچ جان کر تم نے مر جانا ہے منیشا، وہ سچا تھا، اسے جانور کس نے بنایا؟ تمہارے اس سو کارڈ منان نے، جس نے کیا کچھ نہیں کہا تھا۔ جانتی ہو ماہر کو کیا کہا تھا؟ تم میں سننے کی ہمت ہے؟ فضا کی بات پر منان نے گھبراتے ہوئے اپنے گارڈز کو دیکھا تھا، جو جلدی سے بازو سے پکڑتے ہوئے اسے باہر کی طرف گھسیٹنے لگے تھے۔ لے جاؤ اور میری پراپرٹی۔ اس نے ماہر بھائی سے کہا تھا کہ تم شادی سے پہلے اس کے ساتھ راتیں گزار چکی ہو۔ اس نے تصویریں دکھائی تھی، اس نے میرے بھائی کو جانور بننے پر مجبور کیا۔ منیشا
जिसके घर में तुमने पनाह ली हो। ये मुजरिम है। मेरे भाई ने अपने गुनाह की सज़ा दे दी, खुद को मारकर। अब उसकी सज़ा क्या है? यहाँ इस घर में एक घर आबाद है, सब खुश हैं। डैड आप क्यों खुशियाँ मना रहे हैं आप? मैंने शाह ये शख्स मनान नजीब अफंदी, उसने खूब बदला लिया। अफसोस इस बात का है कि उससे बचाता रहा मेरा भाई तुम्हें। उसने तुम्हें ठुकरा दिया, फिर बर्बाद किया, और अब मसीहा बन रहा तुम्हारा। पूछो जिस शख्स का जिक्र माहिर भाई ने किया था वो कौन था? कौन था उस होटल में? किससे मिलने गए थे माहिर भाई? उसकी आवाज़ें गूंजने लगी थी। उसे तो सिक्योरिटी बाहर लेगी थी, मगर आवाज़ें अब भी अंदर आ रही थी। मन्नान बेटा रुक जाए नजीब, आज उसने सब हदें पार कर दी। क्या ये सच है? मनीषा ने सरगोशी की थी। मनीषा मेरी बात सुनो, कब गुजारी थी रातें तुम्हारे साथ? कब हराम रिश्ते बांधे थे? मैंने जवाब दूँ। मनान का गिरह में जैसे ही पकड़ा था निस्वा ने मायूसी देखा था अपने बेटे को, और ऊपर रूम में चली गई थी। जाने से पहले थप्पड़ की गूंज उन्हें सुनाई ज़रूर दी थी। आंखों से आंसू साफ करते वो बाकी की सीढ़ियों को भी ख़त्म कर चुकी थी। मेरी तरबियत हार गई। मनीषा मेरी बात, मैंने अपनी ज़िंदगी में आप जैसे घटिया शख्स नहीं देखा। सबकी खुशियों को निगल गए, मुझे बख्श देते। मैंने क्या बिगड़ा था? उसे और जरूरत था उसने, और फिर पीछे होती गई थी। गलती आपकी नहीं थी, मेरी थी। मनान नजीब आफंदी, आप जैसा शख्स इस काबिल नहीं था कि कोई उससे नफरत करता। आप सिर्फ नफरत करने के काबिल हैं। आप सिर्फ लोगों की नफरत के काबिल हैं। हर वक्त बदला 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 खा गया आपको। बदला मेरी ज़िंदगी, निगल ली मेरी खुशियाँ आपके बदले ने। मेरी बद्दुआ है आप अपनी इस जीत के साथ भी कभी खुश नहीं रहेंगे। ऐसे हारे हुए वो उस घर से रोते हुए बाहर भाग गई थी। उस बड़े से हाल में अब वो दोनों बाप बेटे खड़े रह गए थे। बेटे का सर जो आज तक कभी झुका नहीं था, अब वो झुक चुका था, और नजीब अफंदी अपने बेटे को पहली बार वैसे अकड़ा हुआ खड़ूस देखना चाहता था। नजीब अफंदी की ज़िंदगी की सारी फिल्म दोहरा दी गई थी। आज उन्हें वो 25 साल जवान लड़का नहीं, 5 साल छोटा सा बेटा नजर आता, जिससे घर से निकाल दिया था उन्होंने। मुझे समझ नहीं रही डैड, आप क्यों इतना गुस्सा कर रहे हैं? ये शहर मैं तो आप पल्ले पड़े हैं। क्यों मॉम? बैक सीट पर बैठी उस खातून ने फ्रंट सीट पर बैठे अपने शिवर को देखा था, जिनके चेहरे पर बला का गुस्सा था। बस करो और ड्राइव करो, फ्लाइट लेट हो जाए। मैं बता दूं सनी, ये आखिरी बार है तुम्हारी सुनकर हम शादी के सारे फंक्शन। सनी बेटा सामने देखो। वालदा की आवाज़ से पहले गाड़ी से किसी की टक्कर हो गई थी। ओह शट, बस यही होना बाकी रह गया था। क्या हो गया मुआज? जल्दी बाहर निकल कर देखें, सनी की मदद करें। मैंने कहा था लापरवाही से सड़क पर चलते हैं ये लोग। वालिद की बातों को दरगुजर करके सनी ने जल्दी से गार्ड का दरवाज़ा खोला था। मॉम हेल्प करें, ये कोई लड़की है। बैक सीट से उठकर वालदा भी बाहर चली गई थी। कुछ सेकंड में उस लड़की को उठाकर बैक सीट पर लिटा दिया था। मॉम आप उनके सर पर ये कपड़ा रखें, खून बह रहा है। डैड आप एम्बुलेंस बुलाओ, हम अब उसकी मरहम पट्टी करने से तुरंत। बस कर जाए मुआज, सुमेरा हमारी फ़्लाइट है, कुछ पैसे देकर उसे एम्बुलेंस में भेज देते हैं। वैसे भी यहाँ ये ट्रेंड है अमीर लोगों से पैसे बटोरने का। उनकी ऊंची बातों से बेहोश होती उस लड़की की आंखें खुलने लगी थी। प्लीज़ बेटा रिलैक्स हो जाओ, सनी हॉस्पिटल की तरफ ले चलो। कुछ देर में उनकी गाड़ी हॉस्पिटल के बाहर थी। सनी ने स्ट्रेचर बुलवाकर जल्दी से उसे वहाँ लेटा रही थी और अंदर ले गया था। मुआज अंदर चले, मैं यहीं ठीक हूँ, तुम दोनों के पास बस 5 मिनट का वक्त, वरना मैं चला जाऊँगा। पर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। डॉक्टर वो अब कैसी है? शी इज़ प्रेगनेंट, खून बहुत बह गया। ओ नेगेटिव की अशद ज़रूरत है, आप अरेंज कर दीजिए हमारे ब्लड बैंक में अभी नहीं, जल्दी कीजिए। मॉम डैड मुआज, दोनों माँ बेटे ने एक साथ कहा था, और कुछ ही मिनट में मुआज को मनाते हुए अस्पताल में ले आए थे। और फिर जो शख्स उस लड़की को देखने को भी राज़ी नहीं था, वो साथ वाले बेड पर लेटे उसे अपना खून दे रहा था। नावल निस्वा आंखें बंद ना करना, कुछ नहीं होगा आपको, प्लीज़ प्लीज़। निस्वा के बेजान वजूद को आपने सीने से लगा लिया था नजीब ने। नजीब बहुत दुख हो रहा है, निस्वा अब वापस नहीं आएगी। मेरा बदला पूरा हो गया, मेरे बेटे को जैसे मारा मैंने भी वैसे ही मार दी। वो देखो तुम्हारा बेटा मनान बेटा। निस्वा को उठाए वो मनान की जानिब भाग गए थे। मनान की बॉडी को उठाने की कोशिश की थी, जब कहकों की आवाज़ और बुलंद हुई थी। सामने गान लेकर खड़े थे वो 3 लोग। अमारा, ज़हीर, हुज़ैफा। अपनी बेटी को नहीं देखोगे? इस बेचारी की तो आखिरी सांसें चल रही हूँ रब। इससे पहले नजीब अपनी बेटी की तरफ जाता, पीछे से गोलियां लगने से वो आखिरी सांसें भी बांध दो। हूँ रब दो मना निस्वा, वो तीनों एक को एक साथ रख चुका था। निस्वा आंखें खोलो, निस्वा नजीब उठ जाए, या अल्लाह रहे। एकदम से किसी ने उन्हें झंझोड़ा तो वो यही कहते उठे थे। वो जैसे ही उठकर बैठे, निस्वा ने साइड टेबल से पानी का गिलास उठाकर सामने किया, मगर निस्वा का हाथ झटका, वो उसे अपनी तरफ खींच चुका। नजीब अब कभी आंखों से ओझल नहीं होने दूंगा।
नस्वा को अपने सीने से लगा, वो एक ही बात दोहरा रहे थे बार बार। नजीब क्या हुआ, आप ठीक है? नहीं मैं ठीक नहीं, मुझे अभी हुरब को देखना है, मनान को देखना है। नस्वा के हाथ पर बोसा देकर वो जल्दी से बेड से उठ गए थे और रूम से बाहर चले गए थे। उन्हें क्या हुआ? वो भी टूटे हुए गिलास को देखते हुए पीछे गई थी। मैं तुम्हें यहाँ नहीं देखना चाहता, निकल जाओ। मनान हो क्या गया? लिजा अपना हाथ छुड़ाते ही रह गई थी, मगर ऊपर बेडरूम का दरवाज़ा खुलता ही दोनों रुक गए थे। मनान बेटा, लो जी आ गए तुम्हारे तरफदार, आपको कहा नहीं था अंकल निकल जाए मेरे घर से। मनान। निस्बत जैसे ही नीचे आई, मनान की आंखों में एकदम से नरमी थी, मगर फिर से एक गुस्सा आ गया। आप इनको अपने बेडरूम में जगह दे चुकी हैं माँ, ये शख्स जो आपको निकाल चुका था अपने बेडरूम से, अपने घर से। मनान मैं तुम्हारे सवाल जवाब के पाबंद क्यों पाबंद नहीं? मैंने आपके लिए अपनी ज़िंदगी बस एक और लफ्ज़ नहीं मनान, मैंने कभी कभी नहीं कहा था कि हम वापस आएंगे बदला लेंगे। मैं तो सामना भी नहीं करना चाहती। वो गुस्से से बोले, जस्ट लाइक दैट। सामना नहीं करना था, मुजरिमों को सज़ा नहीं देनी थी। सज़ा ना देते तो क्या करते? और निस्बा ने अपने बेटे को इतने दिन के बाद आज उन नज़रों से देखा था और एक ही बात ने सबको खामोश कर दिया। सज़ा देकर क्या मिल गया? एक जवान मौत, एक बेटी की आबरू चली गई। सज़ा देकर तुम्हें क्या मिल गया? तुमने तो अपनी माँ को भी खो दिया इस बदले में। मनान ये कहते ही पलट गई थी। वो नजीब का हाथ पकड़ लिया था। वो लोग दो सीढ़ियाँ ही चढ़े थे जब मनान ने लीजा के दोनों कंधे पकड़कर अपनी तरफ किया था। तुम जानती हो लीजा, मुझे कभी तुमसे मोहब्बत नहीं होती, मैंने धोखा दिया, तुम्हें इस्तेमाल किया ताकि तुम्हारे इस मामों को तकलीफ़ पहुँचा सको। मनान बेटा प्लीज़ इसे कुछ मत कहो, वो प्रेगनेंट है, मुझे अकेले में जो कहना है कहो। मगर नजीब साहब की हर बात को इग्नोर कर दी था मनान ने। हुरब अपने रूम से बाहर निकल आई थी। मुलाजिम जाग गए थे, लाइट्स ऑन हो गई थी। निस्वा की नज़र एक बार भी पीछे नहीं गई, क्योंकि उसने अब हार मान ली थी। वो थक चुकी थी अपने बेटे को समझा कर, तंग आ गई थी। वो सुकून चाहती और वो जान गई थी कुछ दिनों में उसे वो सुकून मिल जाएगा। उसकी बीमारी उसे पहले इतनी अच्छी नहीं लगी थी जितनी अब उसे एहसास होना शुरू हुआ था कि उसकी बीमारी उसे उसकी मौत से मिलाकर वो सुकून दिला देगी जो इस ज़िंदगी में ना मिल सका। मौत लफ्ज़ दिमाग में आते ही उसने सर झुका लिए थे और जब उसके आंसू उसके और नजीब के बंदे हाथों पर गिरे, नजीब साहब भी चेहरा वापस निस्वा की तरफ कर चुके थे। मैं उसे समझाऊंगा निस्वा, आप परेशान, मैंने कभी मोहब्बत नहीं की, मैं नफ़रत करता था तुमसे, शदीद नफ़रत, इतनी नफ़रत कि मुझे लगता है कि ये बच्चा भी मेरा नहीं। इतनी नफ़रत की जीत चाहता है तुम्हें भी वैसे बर्बाद कर दूँ। इतनी नफ़रत कि मैं अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता तुम्हारे इस वजूद को। और जानना चाहोगे कि मुझे क्यों जल्दी हो रही है तुमसे पीछा छुड़ाने की? मनान की ज़ेर आलूदा बातों ने नजीब साहब के सारे हंसों पर पानी फेर दी। और लीजा वो तो पत्थर बन गई थी मनान के मुंह से ये बातें सुनकर। मनान ये क्या कह रहे हो? मैं जानती हूँ तुम मुझसे बहुत मोहब्बत मैं तुमसे नहीं करता, किसी से नहीं करता सिवाय उसके। जानना चाहोगे कौन है वो? तुम्हारी बड़ी बहन मनीषा, मैं उसे प्यार करता हूँ, बेपनाह प्यार करता हूँ। तो फिर मेरे साथ शादी क्यों की? अपने कंधे से मनान के दोनों हाथ झटक दिए थे उसने ताकि उस शख्स को वहाँ चोट पहुँचा सको जहाँ उसने मुझे पहुँचाया, मेरी माँ को पहुँचाए। तुम्हें बेटी मानते हैं अब तुम इस हालत में तलाक लेकर जब मेरे घर से निकलोगी तो हिसाब बराबर होगा। जैसे मेरी माँ को निकाला गया था तब वो भी प्रेगनेंट थी, मैं तुम्हें। मनान वो बेसाख्ता पलटे थे। तुम मनुष्य के साथ जो खर्च के मुझे वहीं तकलीफ पहुँची है बेटा, अब बस माफ़ी मांगनी है तो घुटनों के बल। निस्वा का हाथ उठ गया था। मनान बस कर, जो मैं हाथ जोड़ती हूँ, अभी नहीं, एक मिनट। मनान पीछे हो गया था, टेबल पर पेपर उठाए थे और लिजा के हाथों में रख दी थी। मैं तुम्हें तलाक दे चुका हूँ, साइन कर चुका हूँ डिवोर्स पेपर पर, अब उसी वक्त निकल जाओ यहाँ से, दफ़ा हो जाओ। और फिर किसी को कुछ सुनाई नहीं देते सिवाय लिजा के चलते कदमों के जो इन पेपर्स को उठाए दरवाजे की जानिब बढ़ने लगी थी। नाहिद मुझसे बार बार एक ही सवाल मत करो, मुझे नहीं मालूम कि क्या हो रहा है। इन रिपोर्ट्स को देखा मुझे तो शर्म आने लगी। वो औरत इस घर की छत तले रही और धोखा देती रही, और वो बेगैरत वो तो दोस्त था नजीब का। अपने ही कमरे में आफंदी साहब ने गुस्से से बहुत चीज़ें तोड़ दी। वो सब झूठ भी तो हो सकता है ना, क्या पता हमारा बेटी। नाम मत लेना बेगम इस औरत को, अब मैं इस घर में ना देखूँ, और खुदा के लिए वो मत कहिएगा। शीजा वो लड़की भी अब इस घर में नज़र आ रहा है, वो हमारा खून नहीं है। आप गुस्से में गलती तो हुई है नदीम, गलती हुई है, मेरा नहीं। वो कैसे ये सब बर्दाश्त कर रहा होगा? उसकी तो अपनी औलाद उसकी ना हुई, और जो थी वो उसे देखना नहीं चाहती। आप बात करें जाकर निस्वा से, माँ जी को ले जाएं। वो ईश्वर के पास बैठी थी, मगर वो भी जानती थी अब कुछ नहीं हो सकता। निस्वा वो जिसे हम बुरा भला कहते रहे, जिसके बच्चों को कभी अपना नहीं किया,
صحیح معنوں میں ہمارے خاندان کا نام اس نے اور اس کے بچوں نے روشن کیا۔ ناہید، منان کبھی واپس نہیں آنے دے گا کسی کو بھی۔ ہمارا نجیب ادھورا رہے گا۔ بہت بڑی غلطی ہوگی ہم سے۔ ایک ماہ بعد میں اس مڈل کلاس لڑکی سے معافی کیوں مانگوں گا سمیرا؟ فار گاڈ سیک اسے چلتا کرو یہاں سے۔ آپ تو اس کے زخم بھی بھر گئے ہیں۔ معاذ نے اپنا ہاتھ سمیرا کی گرفت سے چھڑا لیا تھا۔ معاذ بات کیجیے، وہ سن لے گی اور ابھی آپ ایکسکیوز کریں گے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنی نفرت کیوں کر رہے ہیں آپ نے اس سے پہلے کبھی کسی کا سٹیٹس دیکھ کر حقارت نہیں دکھائی، کیونکہ مجھے اس پر ابھی یقین نہیں آ رہا۔ نہ فیملی کا نام، نہ خاندان کا۔ اس حالت میں آدھی رات کو کون باہر گھومتا ہے؟ اور اگر تم نے اسے یہاں سے نہ بھیجا تو میں پولیس کو رپورٹ کر دوں گا۔ وہ اسے پوچھ تاچھ کر لیں گی۔ وہ منیشا کے روم کے سامنے آ گئے تھے۔ کوئی شک نہیں کہ منیشا نے سب باتیں سن لی تھی اور اس سے پہلے وہ کچھ کہتے منیشا نے روم کا دروازہ کھول لیا تھا اور معاذ صاحب کے فون پر اسی وقت رنگ ہوئی تھی جس سے انہیں بہانہ مل گیا تھا اپنی بیوی کی بات ماننے کا۔ وہ جیسے کال پک کر کے کچھ قدم دور گئے۔ سمیرا نے شرمندگی سے دیکھا تھا۔ بیٹا معاذ اور میں تمہارے پاس آ رہے تھے۔ بیٹا وہ تم سے معافی مانگنا چاہتا جو نیچے ہوا۔ ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ تم جاؤ جب تک میں یہاں رہنا نہیں چاہتی، اور آپ اپنے شوہر سے ایک بات کہہ دیجیے گا۔ جتنی نفرت انہیں مجھ سے، اس سے کئی گنا زیادہ نفرت مجھے ہے ان سے۔ منیشا کی بات نہیں انہیں حیران کر رہی تھی۔ وہ نیچے جھک کر اپنا بیگ اٹھاتی ہے اور سمیرا کے پاس سے گزر کر جانے لگتی جب سمیرا ہاتھ پکڑ لیتی پیچھے سے۔ منیشا بیٹا، یہ نفرت، وہ کسی اور کے باپ ہونے سے پہلے میرے باپ رہ چکے ہیں۔ وہ باپ جس نے کبھی باپ ہونے کا فرض نہیں نبھایا، وہ باپ جو… سمیرا کا ہاتھ نیچے گر گیا تھا اور منیشا گہرا سانس بھر کر روم سے باہر نکل گئی تھی۔ جاتے جاتے اس نے ایک بار مڑ کر پیچھے نہیں دیکھا۔ اس شخص کو جس کے ہاتھ سے موبائل نیچے گر چکا تھا اور وہ دیوار کے ساتھ جال گئے تھے۔ منیشا سیڑھیاں اتر کر جیسے ہی نیچے گئے، سمیرا معاذ کا نام چلاتے ہوئے روم سے باہر آئی تھی۔ معاذ، وہ لڑکی آپ کی بیٹی ہے جسے آپ اتنے سالوں سے ڈھونڈ رہے، اسے روک لو پلیز۔ اور معاذ صاحب بیوی کی آواز سن کر اپنی کھوئی ہوئی دنیا سے باہر آ گئے تھے اور ایک جھٹکے سے اپنی آنکھوں کے سامنے صاف کر کے وہ بھی نیچے کی طرف بھاگے تھے۔ سر عدالتی نوٹس بھیج دیا گیا ان کی کمپنی کو۔ نجیب افندی کے دونوں چچا جہاد بھائی اس وقت پولیس کسٹڈی میں ہیں۔ ان کی فیکٹری میں وہ باکس برآمد ہو گئے۔ نجیب افندی نے کیا بیان دیا نیوز کو۔ ہر چینل پر اس خاندان کی خبریں چلنی چاہیے، ہر جگہ۔ سیٹر کو جوتے کے نیچے کچل کر وہ گاڑی کی طرف بڑھا تھا جب ہانپتے ہوئے اس کے ایک گارڈ نے اس کا راستہ روکا۔ منان سر، منان سر۔ منان اسے درگزر کرتا مگر اس گارڈ کی شکل دیکھتے ہی منان کے ہاتھ گاڑی کے کھلے ہوئے دروازے سے ہٹ گئے تھے اور وہ خود تیز قدموں سے اس کے جانب بڑھا تھا اور ایک ہی سوال پوچھا تھا، وہ مل گئی ہے؟ کہاں ہے وہ؟ سر وہ اسٹیشن پر دیکھی گئی ہیں۔ ہمارے لوگ مس منیشا پر نظر رکھیں ہیں۔ آپ جلدی چلیں، ٹرین کو آنے میں 20 منٹ لیٹ کر دو، 2 گھنٹے بس۔ ایک اور کام کر کے میں وہیں ملوں گا، تم خود جاؤ اور نظر رکھو۔ وہ کہتے ہی واپس چلا گیا تھا گاڑی میں بیٹھ کر ایک اور اہم کام انجام دینے کے لیے۔ ایک پل کو تو میں یقین نہیں کر پاتا، باپ کا رتبہ دے بیٹھا تھا آپ کو حذیفہ انکل۔ بند کمرے میں گپ اندھیرا تھا جب اس نے اس کرسی کے سامنے رکھی جس پر ایک شخص کو رسیوں کے ساتھ باندھا ہوا تھا۔ منان بیٹا، ایک بار میری بات سن لو۔ ایک وہ شخص جسے میں عزت دیتا رہا، جس کی عزت کرتا رہا، اب معلوم ہوا کہ سب کچھ ایک ڈھونگ، کچھ بھی جھوٹ نہیں تھا۔ میری محبت تمہیں لے کر، میری عزت تمہاری ماں کو لے کر۔ حذیفہ چلایا تھا اور غصے میں خود کو ان رسیوں سے چھڑوانے کی ناکام کوشش بھی کی۔ اور کتنے جھوٹ بولیں گے؟ آج آپ کی غداری کی وجہ سے میری ماں واپس اس شخص کے پاس چلی گئی۔ اگر آپ اچھے نکلتے تو میں خود علیحدگی کرواتا، مگر نہیں، آپ کو خون بھی وہی خون نکلا۔ افندی، اگر میں نے ان لوگوں کو نہیں بخشا تو آپ کو کیسے موقع دوں میری فیملی کو نقصان پہنچانے کا؟ آفٹر آل میری ماں کی یہ حالات کے ذمہ دار تو آپ بھی ہیں۔ اتنے سالوں سے منصوبے جو بناتے رہے اور اس 2 ٹکے کی عورت کو بھیج دے میرے باپ کی زندگی میں، اور وہ اولاد، آپ لوگوں کا خون تو میرے باپ سے زیادہ گندا نکلا۔ منان، میں تمہیں جان سے مار دوں گا اگر تم نے اب کچھ الٹا کہا۔ ناجائز خون کا، گندا خون کا، برا لگ گیا؟ کمال ہے، آپ کے بھائی اور بھابھی اور سوری بیوی تو وہ میرے باپ کی تھی۔ حذیفہ نے پھر سے اونچی آواز میں بات کرنا چاہی جب منان نے اپنے گارڈ کو اشارہ کیا جس نے پیچھے سے سر پر وار کر کے حذیفہ کو بے ہوش کر دی۔ تم جانتی ہو کیا کرنا ہے۔ اپنا کوٹ پہن کے وہ جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا تھا اس کے پیچھے 2 اور گارڈ بھی باہر نکلے۔ منان سر، ابھی نہیں، ابھی ایک آخری اور ضروری کام کرنا ہے، اس کے بعد سکون سے سنوں گا صاحب کی۔ منان یہ کہتی اس ویئر ہاؤس سے باہر نکل گئے تھے۔ پر سر، جہاں آپ جا رہے ہیں وہاں اب کچھ نہیں، مس منیشا تو وہاں سے غائب ہو گئی ہے۔
گارڈ نے پھر بھی اپنی بات مکمل کی، جسے سن کر سب گھبرا گئے تھے اور پھر بلڈنگ سے باہر گئے تھے، جہاں منان گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ منیشا، تمہیں لگتا ہے میں بہت سنگ دل ہوں، مگر آج میں سب جھوٹ ثابت کر دوں گا تمہیں یہ رنگ پہنا کر۔ کس کو معلوم تھا کہ تاریخ ایک بار پھر خود کو دہرائے گی؟ یوں بسٹر یہیں رہنے کا کہا تھا، نظر رکھنے کا کہا تھا، پھر کہاں گئی وہ؟ ایم سوری سر۔ بس ایک پل کو نظر ادھر ہوئی اور وہ آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ گیٹ لاس، دفعہ ہو جاؤ، جتنی ٹرین جا چکی سب کو رکوا دو، سب۔ وہ بھی بات کر رہا تھا کہ ایک پلر کے پیچھے سے چھپی وہ پرچھائی سامنے آ کھڑی۔ منان کے منیشا، آپ سب جا سکتے ہیں۔ منیشا نے جیسا ہی کہا تھا، منان کے اشارے پر وہ سب لوگ وہاں سے منٹوں میں غائب ہو گئے تھے۔ منیشا کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا، ڈرا دیا تھا تم نے۔ وہ آگے بڑھا اور بڑھتے ہی اسے اپنے گلے سے لگا لی تھی۔ تم نے ڈرا دیا سچ میں۔ اب میں تمہیں خود سے دور، میں جب سوچ رہی کہ میں نے خود کو آپ کی پلاننگ سے آزاد کر لیا، چھڑوا لیا، آپ تب میرے سامنے آ جاتے ہیں کسی برے سائے کی طرح۔ منان سر، ایسا کیوں ہے؟ اب تو مجھے محبت بھی نہیں رہی، اب تو چاہت بھی نہیں رہی۔ اب منان کچھ قدم دور ہوا تھا، ایسا لگ ہی نہیں رہا کہ کچھ ہوا ہو، ایسا لگ رہا تھا جیسے کل کی بات ہو۔ سامنے وہ جلدی سی لڑکی کھڑی ہو، اس کی ایک نظر کی منتظر۔ ایسے کیسے محبت نہیں رہی؟ تمہیں یاد نہیں ہے یہی محبت کا تم مجبور، تم میرے قدموں پر جھکی تھی منیشا۔ آج جب میں دنیا اپنا دل سب کچھ تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں تو تم ٹھکرا رہی ہو۔ اس کی گرفت منیشا کے کندھوں پر مضبوط ہوئی تو منیشا کی آنکھوں میں ایک آگ جلتی دکھائی دی۔ منان کو یہ تیور، یہ غصہ اسے یقین دلا رہا تھا کہ وہ اسے پھر سے حاصل کر لے گا، اس بار پورے حق سے۔ میں نے کب ٹھکرایا؟ میں نے تو بہت راتیں گزاری آپ کے ساتھ، محبت نہیں دے رہی تو کیا ہوا؟ جسم تو دے چکی تھی نا، یہی بتایا تھا نا میرے شوہر کو کہ کیسے میں آپ کو اپنا جسم دینے آتی تھی، کتنی بار میں۔ منان کا ہاتھ اٹھ گیا تھا، وہ پیچھے کی جانب گرنے لگی تھی جب منان نے بازو سے پکڑے واپس اسے اپنی اور کھینچا تھا۔ منیشا، غصہ کیوں آ رہا ہے؟ آپ کی کئی باتیں آپ کو بتا رہی، اور ایک اور بات بھی سن لیں، آپ کی باتیں سننے کے بعد میرے شوہر نے جو میرے ساتھ کیا۔ منان منہ پھیر چکا تھا، ان کے ارد گرد ایک مجمع جمع ہو چکا تھا اس وقت سے جب منیشا کو تھپڑ پڑا تھا، پر منان کی ایک نظر نے ان سب کو جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ منہ نہ پھریں، سن لیں، اس رات جب میں اپنا آپ اپنی مرضی سے اپنے شوہر کو سونپنا چاہتی تھی، مجھے بھی لگنا شروع ہو گیا کہ مجھے ماہر سے محبت ہونے لگی ہے۔ منان کے دونوں ہاتھ مٹھی کی صورت بند ہو گئے تھے۔ میں اسے اپنا دل دینا چاہتی تھی، اس نے بات جسم پر ختم کر دی۔ اس رات اس نے مجھے حاصل نہیں کیا، مجھے مار لیا تھا۔ منان سر، اس رات کے بعد آنے والے صبح سے پہلے میں اپنی زندگی ختم کرنا چاہتی، سوچتی تھی کہ آپ سے سامنا ہوا تو وہ طنز کیسے برداشت کروں گی جو آپ میرے شادی کے فیصلے کو لے کر کریں گے۔ سوچتی اب کیا رہ گیا، ایک عزت ہی تو تھی، سب رشتے ناتے تو جھوٹے نکلے، محبت فریبی نکلی تو۔ وہ خاموش ہوئی تو منان کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے۔ میں تمہیں اپنانے کو تیار ہوں، اپنی آنکھوں میں بٹھا کر رکھوں گی۔ سیریسلی؟ ہو دا ہیل آر یو؟ جو مجھے اپنانے کو تیار ہے؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے پھر سے ٹھکرا دیا، کیا سمجھ کیا رکھا ہے؟ باقی سب کا میری زندگی برباد کر دی، بدلا اور بس بدلا۔ منان، میری بد دعا ہے جب اپنے بدلے مکمل کر لے تو مڑ کر دیکھیے گا خود کو اکیلا ہی پائیں گے۔ بدلہ لینے آئے تھے تو آپ کی ماں ساتھ تھی، آپ کی بہن ساتھ تھی، میں ساتھ تھی، اور جب بدلہ لے کر جائیں گے تو بالکل تنہا ہو گئے۔ یہ میری بد دعا ہے۔ اور اس بار وہ منان کے سامنے کھڑی ہوئی تھی، منان کی آنکھوں میں دیکھ کر اس نے ایک ہی بات کہی تھی، آپ ماہر کے دل میں میرے لیے بدگمانی پیدا کر چکے تھے، مجھے ماہر سے نفرت ہوگی، مگر میرے پیٹ میں پلنے والے ماہر کی اس بچے کا کیا کریں گے؟ آپ ہو کر بھی نہیں رہے اور وہ جا کر بھی موجود ہے ہر جگہ۔ منان نے سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا، آنکھوں سے آنسو بے تحاشا بہہ رہے تھے۔ منیشا، میں نے تم سے بہت محبت کی، پر میں اس بچے کو بھی۔ آپ بس نفرت کر سکتے ہیں، آپ پناہ نہیں سکتے، آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کو دوسری بار دیکھا بھی جائے۔ دوسرا موقع دینا تو دور کی بات ہے، وہ جانے لگی تھی، مگر جاتے جاتے اس نے ایک بار اس شخص کی آنکھوں میں آخری بار ضرور دیکھا تھا۔ میں نے بہت پیار کیا تھا آپ سے منان سر، پر آپ نے سب برباد کر دی، خود کو بھی اور مجھے بھی۔ وہ آنکھوں کے سامنے اجھل ہو گئی تھی اور وہ لڑکھڑاتا ہوا اسی خالی بینچ پر بیٹھ گیا تھا۔ وہ بربادی کی ایک نشانی جیسے بیٹھا تھا اور دور کھڑا اس کا مجرم نجیب آفندی، جو کچھ سال پیچھے چلا گیا تھا۔ یہی جگہ تھی، یہ عالم تھا جب اس نے اپنے بیوی بچے کو اپنی زندگی سے ایسے ہی جاتے دیکھا تھا۔ یا اپنا کوٹ اتار کر وہ گاڑی میں رکھ چکا تھا اور شرٹ کی سلیو فولڈ کرتے ہوئے وہ آہستہ قدموں سے اس بینچ کی جانب بڑھنے لگا۔ جب وہ پاس آ کر بیٹھا تو منان نے سر اٹھا کر دیکھا، منان ڈیڈ دیکھیں آپ کتنا کامیاب ہوئے ہیں، ایک ساتھ دونوں نے بولا تھا اور پھر دونوں ہی سر جھکا کر بیٹھ گئے تھے۔
मुकम्मल खामोशी छा गई थी। मनान बेटा, तुम्हारी माँ का ऑपरेशन है, कुछ देर में तुम। नजीब की बात अधूरी रह गई थी जब एक गोली सीना चीरती हुई निकली थी और खून के छिट्टे मनान के मुंह पर पड़े थे। डैड, उसने बेसख्त पुकारा था और बहुत सी फायर शुरू हो गई थी। मनान के गार्ड ने इन दोनों को कवर कर पर जिसका चेहरा मनान के सामने आया था, उसने अपने वेस्ट से गन निकालकर उस एक आदमी के हाथ पर फायर कर दी। ये मुझे जिंदा चाहिए। इसकी हिम्मत कैसी मेरे बाप पर हमला करने की। उसने जहर की तरफ जैसे ही इशारा किया था और बहुत सी क्रॉस फायर होना शुरू हो गई थी। मनान बेटा, अपनी माँ के पास हॉस्पिटल चले जाओ, मैं जानता हूँ वो सर्जरी नहीं करवाएगी जब तक तुम्हें देख ना ले। जाओ। चुप कर जाए प्लीज़। जख्म पर जैसे ही हाथ रखकर दबाने की कोशिश की थी, उसके दोनों हाथ खून से भर गए थे। तुमने सच कहा, मैं जिम्मेदार हूँ तुम सबकी बर्बाद ज़िंदगी की। जिस दिन तुम्हारी माँ ने मुझे दूसरी शादी करने से मना की थी, मुझे मना हो जाना चाहिए था। मेरे एक गलत फैसले सब कुछ बर्बाद कर दिया। ये कहती उनकी आंखें बंद हो गई थी। हम दोनों हॉस्पिटल चलेंगे, आप साथ चलेंगे, प्लीज़ आंखें खोलें। मगर बिल्कुल खामोशी छा गई थी। उसने नज़र उठाकर देखा तो जहर का बेजान वजूद ज़मीन पर गिरा हुआ पाया। पुलिस ने हर तरफ से कवर कर ली था जगह को और बिना किसी को देखे वो नजीब को उठाकर गाड़ी तक ले गया था। आपके निसर जिसकी तलाश में है बाबा, उन्हें ही लेने गए हैं माँ। निस्बा ने आंखें नीची कर ली थी। हो रहा बेटा, ये सर्जरी ज़रूरी है। मैंने अपनी ज़िंदगी जी लिया बेटा, मैंने ज़िंदगी से ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगाई, इसलिए तुम भी बात करो मुझसे। तुम भी इस सर्जरी के बाद हर रिजल्ट को कबूल करोगी। माँ, आप ऐसे तुम अपनी ज़िंदगी मुकम्मल जीना, शादी करने से पहले परख लेना। शादी के बाद जहाँ लगे कि तुम्हारी इज्जत नफ्स तुम्हारी जगह तुम्हारे शौहर की ज़िंदगी में किसी और ने ले ली है, तो तुम भी मुकम्मल किनारा कशी कर लेना। मेरी तरह इंतज़ार के सूली ना चढ़ना, याद रखना। हुर्रा ने हाँ में सर हिलाया था। नर्स पास से निस्बा का स्ट्रेचर ऑपरेशन थिएटर में ले गई थी। वो इस खाली जगह को देखती रह गई थी। आप कहती हैं शादी सोच समझ कर करना, मगर मैं कैसे बताऊँ, मुझे इस लफ्ज़ से भी नफरत होने लगी है माँ। वो अभी सोच रही थी कि इमरजेंसी सायरा ने उस रास्ते से पीछे होने पर मजबूर कर दिए थे। वो तो लैब कोर्ट से अपने पेजर निकाल कर वार्ड में जाने लगी जब बड़े भाई की जगती हुई आवाज़ उसकी समातों की नजर। रास्ता छोड़े डॉक्टर, डॉक्टर, गुड़िया ये देखो, उन्हें गोली लगी, जल्दी से इलाज शुरू करो। हुर्रब ने जैसे खून में लथपथ स्ट्रेचर पर देखा और उसकी एक नज़र अपनी माँ के उस कमरे पर गई थी। हुर्रब बेटा जल्दी। उनकी पल्स बहुत वीक है सर। आई एम सॉरी, मत बोलना। ये बिल्कुल ठीक है, पंप करो, इलेक्ट्रिक शॉक दो, कुछ भी करो। डॉक्टर, हुर्रब सुन रही हैं आप? वो जैसे ही चिल्लाता, हुर्रब ने साथी डॉक्टर को जल्दी से शिफ्ट करने का कहा था। अभी वो अपनी माँ की तकलीफ से बाहर नहीं आ पाती और अब ये घाम भी। उसने एक नज़र भाई की खून से भरी हुई शर्ट को देखा था और फिर जल्दी से वो भी साथ चली गई थी। माँ अब कैसी हैं? वैसी हैं, अभी भी सर्जरी के लिए हाँ नहीं कीजिए, ये की जाए। ये शर्ट पहनकर उनके पास उनकी नज़रों को जिसका इंतज़ार है वो आप है। हुर्रब प्लीज़, मेरी माँ की ज़िंदगी बहुत अहम है मेरे लिए, जाएँ, ये वक्त बहुत सख्त है। बाबा की बात मत कीजिए, हो सके तो। वो उठकर वापस नजीब के कमरे में चली गई थी। मन्नान ने गहरी सांस भरी थी और शर्ट लेकर चेंज करने चला गया था और कुछ देर में वो रूम में दाखिल हुआ था। नजीब, आपने पता किया वो कहाँ? नजीब, आपने पता किया वो कहाँ? निस्बा कहते कहते चुप हुई। ओह, तो तुम्हें फुर्सत मिल गई आने की। हम वो कुछ दूरी पर था जब माँ के चेहरे को देखकर उसने अपने आंसू रोके थे। माँ, आवाज़ भारी हुई तो निस्बा ने पलट कर देखा था। आज उसे वो नफरत गुस्से से भरा मनान नहीं लग रहा था, आज से वो अपना 5 साल बेटा नजर आ रहा था। उसने हाथ आगे बढ़ाया था। मनान ने हाथ पकड़कर माथे के साथ लगा लिए थे। आप ठीक कहती थी, कुछ नहीं रखा इस बदले में। मनान भी, बेटा क्या हुआ? कुछ नहीं, मेरा दुआ है आप सदा सुहागन है। इस सर्जरी को करवाकर जल्दी से ठीक हो जाए। वह निस्बा के माथे पर बोसा देकर जल्दी से उठ गया था वहाँ से और रूम से बाहर निकल गया था। इस लड़की को भी मार दो, पीछा करो। स्टेशन से बाहर आते ही उसने उस गार्ड की डिग्गी में खुद को छुपा लिया था। उसने गाड़ी की डिग्गी में खुद को छुपा लिए थे। वो शख्स कभी बाज नहीं आएगा, मनीषा गुस्से से कहती है, मगर उसे मालूम ना था उसे फॉलो करने वाले मनान के लिए अमारा के गुंडे हैं। जब वो लोग गाड़ी के पास आए तो डिग्गी का दरवाज़ा आहिस्ता से बंद कर लिया था उसने। और कुछ मिनट बाद जब गाड़ी से निकलने की कोशिश की तो गाड़ी चल चुकी थी। या अल्लाह, कहाँ फंस गई हूँ मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। मना आंखों से आंसू जारी थे। बंद डिक्की में उसका सांस लेना दुश्वार था कि एकदम से गाड़ी रुकी थी। कुछ शोर के बाद खामोशी हो गई थी। वो खुद बाहर आती कि किसी ने पीछे से डिग्गी का दरवाज़ा खोला था। अब आप बाहर आ सकती मैडम, सफ़र बहुत लंबा है, इस छोटी जगह में दम नहीं घुट रहा। वो आई एम श्योर। बाहर निकलते वक्त हाथ जैसे ही फिर था, उस शख्स ने अपना हाथ आगे बढ़ाया था। सॉरी, ऐसे
एक्सेप्ट नहीं होगा। वैसे किस इरादे से चोरी छुपे बैठी थी वो मैं नहीं बता सकती। आई एम सॉरी, मुझे चलना चाहिए। ओके, इतनी उजाड़ और वीरान जगह पर अगर आपको कोई टैक्सी मिल जाएगी तो शौक से जाइए, वरना मेरी गाड़ी के फ्रंट सीट तो हाजिर है। वो पैंट की जेब में हाथ डाले फ्रंट सीट का दरवाज़ा ओपन करता है। एक नज़र मैनेशा को देखने के बाद उसने ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर ली थी। गाड़ी को तब तक रेस दी थी जब तक मैनेशा फ्रंट सीट पर आकर बैठ नहीं गई थी। मुझे पास ही किसी ट्रेन, फरहान मलिक। मैंने नाम नहीं पूछा। कोई बात नहीं, मैं पूछ लेता हूँ। मिस, क्या नाम है? देखिए किससे भाग रही थी? आपके सवाल का जवाब। कौन थे वो लोग? कुछ चुरा कर भाग रही थी। शक्ल से तो अच्छे घर की लगती। ओह एनफ। ओके, अच्छा नाम बता दे। मैंने शाह ने अपना सर पकड़ लिए थे। वो हर सवाल को रिजेक्ट कर रही थी और वो बार बार नया सवाल पूछ रहे थे। मैं रिपोर्ट कर दूंगी पुलिस में। गाड़ी रोके? किस में इतनी ज़रूरत है मेरे मियार के भांजे की गाड़ी रोकने की? और आप मेरे एहसान का बदला ऐसे देंगे? बैड गर्ल। बाबा को होश आ गया, आपका बुला रहे हैं। कुछ देर में माँ की सर्जरी शुरू हो जाएगी। उन दोनों का ख्याल रखना बच्चे। और आपके माथे पर हाथ रखे वो हॉस्पिटल से बाहर चला गया था। ये मेरी तरबियत नहीं थी मनान, तुम्हारे बाप का खून हावी हो गया, मेरी तरबियत हार गई। आपने क्या हासिल किया मन्नान साहब? बदला लेकर भी आप उसी जगह खड़े हैं, बिल्कुल अकेले। आप तो इन दोनों लोगों को भी खो दिया जिनके साथ है। गहरा सांस भरा था उसने और अपनी गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी की स्पीड जैसे ही फुल की वो इस जानिब चल दी जहाँ वो अपनी नाकामियों के साथ सुकून से सांस ले सके। मनान नजीब आफंदी, निस्बा नजीब आफंदी का बेटा, मीना से अपनी पोजीशन को हासिल करने वाला, अपनी बहन का रो, उस जल्दी लड़की मोहब्बत, नौजवान नस्ल का आइडियल अब नहीं रहा। शहर से दूर उसकी गाड़ी उस ऊंचाई से नीचे जा गिरी थी। देखते शोल ने उस चिराग को हमेशा के लिए बुझा दिया था जिसे कभी कबूल नहीं किया गया, जो बचपन में बाप की मोहब्बत को तरसता रहा और जवानी माँ को उसका हक दिलवाने में अपनी पहचान बनाने में लगा दी। मनान अमीन अहमद से शुरू होने वाला सफ़र अगली सुबह नजीब अफंदी के बेटे का नाम से आने वाली उसकी मौत की खबर पर ख़त्म हुआ। एक हरजाई का बदला लेते लेते वो खुद साहब का हरजाई बनता रहा। दूसरी शादी के एक फैसले ने जाने कितने हरजाई बना दी। उस एक कान ने कितने फसानों को जन्म दे डाला और कितनी जिंदगियां निकाल